बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैंसर, बुर्ज सरतान, कैंसेरियंस, साल 2026 आप लोगों के लिए एक लंबे टाइम के बाद एक बहुत अच्छा, बहुत प्रोडक्टिव साल रहने वाला है, क्योंकि ये साल आपकी सेंसिटिविटी और आपके लिए जो मोहब्बत के मामलात हैं, सिक्योरिटी, घर के मामलात, ख़ानदानी खुशहाली, ये सब मुमकिन हो सकेगा। तो देखते हैं कि साल 2026 में किस वक्त कौन से मामलात आप लोगों के लिए किस तरह के रहेंगे और कौन से ऐसे टाइम होंगे कि जब आप लोगों को थोड़ा मोहतात भी रहना पड़ेगा। वैसे ये साल आप लोगों के लिए एक हीलिंग का, स्टेबिलिटी का और एक नए आगाज का, एक नए सफ़र का साल रहेगा। कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए भी साल 2026 का आगाज निस्बतन थोड़ा नरम हो सकता है, थोड़ा स्लो हो सकता है। ख़ासतौर पर पहले जो 3 महीने हैं, इन महीनों में आप लोगों को भी अपने कामों को एक नए सिरे से तरतीब देना चाहिए, रीऑर्गेनाइज करना चाहिए। प्लानिंग की ज़रूरत पेश आएगी। नए प्रोजेक्ट शुरू करने की बजाय आपको उसकी बुनियाद पर काम करना चाहिए, क्योंकि ये टाइम नए कामों की शुरुआत के लिए इतना अच्छा नहीं होगा। हाँ, उसकी प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा, ख़ास तौर पर जून के बाद, आप लोगों के अंदर ज़िम्मेदारी भी आएगी, आप लोगों को ग्रोथ भी मिलेगी। आप जो भी काम कर रहे हैं, ग्रोथ ग्राफ स्लो ज़रूर होगा, लेकिन अच्छा होगा, मुस्तहकम होगा। आप जो भी काम कर रहे हैं, आपको अपने कामों की वजह से एक पहचान भी मिलेगी। अब देखिए, ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो एजुकेशन सेक्टर में काम करते हैं, हेल्थ केयर में काम करते हैं, डॉक्टर हैं, या आप कोई भी हेल्थ सेक्टर से जुड़ा हुआ काम करते हैं, आप कोई क्रिएटिव काम करते हैं, डिज़ाइनिंग का काम करते हैं, राइटर हैं, पोएट हैं, डिज़ाइनर हैं, या किसी तरह की कोई भी सर्विसेज देते हैं, तो आप लोगों के लिए ये एक बहुत अच्छा साल रहेगा। ख़ास तौर पर अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं, आप अकेले बगैर किसी शराकत के काम कर रहे हैं, तो आप लोगों के लिए साल का दरमियानी हिस्सा और साल के आखिरी हिस्से में उसी कारोबार को वसी करने के इम्कानात बन जाएंगे। आप अपने कारोबार को बढ़ा सकते हैं, फैला सकते हैं, नई दुकानें, नई ब्रांचेस खोल सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आप शराकत पर कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, तो भी यह वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप मज़ीद इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे, मज़ीद पैसा लगा सकेंगे, और आप लोगों के पास सेविंग्स भी रहेंगी, और आप लोगों के पास इतना पैसा आ जाएगा कि आप लोग अपने कामों को बढ़ा सकेंगे, फैला सकेंगे। अब देखिए, वो तमाम लोग जो किराए के घरों में रहते हैं, अगर आप अपने घर में शिफ्ट होना चाहते हैं या कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए जून के बाद का वक्त ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे अगर आप किराए के मकान में हैं, कोई अपना घर खरीदना चाहते हैं, तो जून के बाद आप लोगों के पास एक बहुत अच्छा टाइम होगा। आपकी आमदन भी हो जाएगी और आपकी सेविंग्स भी रहेंगी, तो आप कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करने के मूड में भी आ जाएंगे और ऐसे हालात भी बन जाएंगे। इसके अलावा अगर आप अपनी सारी जमा पूंजी किसी एक कारोबार में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी मिड 26 के बाद बहुत अच्छा टाइम रहेगा। आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, प्रॉपर्टी में लगा सकते हैं, कोई नया कारोबार शुरू कर सकते हैं, पुराने कर्ज उतार सकते हैं। तो ये टाइम आप लोगों के लिए एक बहुत बेहतर टाइम होगा। अब देखिए, साल के शुरू में जनवरी फरवरी में ये वक्त प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा वक्त रहेगा। हाँ, आगाज़ थोड़ा स्लो ज़रूर होगा, लेकिन ये वक्त आप लोगों को सोचने पर मजबूर करेगा। आप लोगों को बहुत से नए आइडियाज़ भी आएंगे, एनर्जी बहुत अच्छी रहेगी, गौर व फिक्र बहुत अच्छा रहेगा, तो ताल्लुकात भी बनेंगे और ताल्लुकात के अंदर बेहतरी भी आएगी। अपने घर वालों के साथ आपके वो ताल्लुकात जो बिगड़ गए थे, उनको ठीक करने का आपको मौका मिलेगा। मार्च अप्रैल में आप कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, कोई नया प्रोजेक्ट शुरू कर सकते हैं। आपका सोशल सर्कल बढ़ेगा, दोस्तों के साथ ताल्लुकात बढ़ेंगे, मुलाकातें ज़्यादा होंगी, मेहमानों की आमदोरफ्त रहेगी। इसके साथ साथ आपकी नींद बेहतर होगी,
وہ تمام کینسیرینز جن کی نیند ایک لمبے ٹائم سے خراب چلی آ رہی ہے تو ان کی نیند اب بہتر ہو سکے گی. نیند پر توجہ دینی چاہیے، اپنی خوراک اپنی ڈائٹ کو بہتر کرنا چاہیے. اس کے بعد مئی اور جون، ان 2 مہینوں میں آپ کے کاموں میں بہت تیزی آئے گی. آپ کے کریئر کی رفتار بہت تیز ہو جائے گی، ایک زبردست بوسٹ آئے گا. آپ کو پیسے اچھے ملیں گے، اچھے پیسے کما سکیں گے. فائنانسز ایک دم سے بہت بہتر ہوں گے. جاب کر رہے ہیں تو کام کی جگہ پر ماحول بہت اچھا ہو جائے گا. اگر آپ ٹیمپریری بیسس پر جاب کر رہے ہیں تو وہ جو کنٹریکٹ ہے وہ آپ کا پرماننٹ ہو سکتا ہے. آپ کی سیلری میں اضافہ ہونے کا امکان بہت زیادہ ہے مئی جون کے مہینے میں. اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو سنگل ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا. محبت کے رشتے بنیں گے. اگر آپ رشتے کی تلاش میں ہیں تو کوئی اچھا بہتر رشتہ بن جائے گا. اور ویسے بھی مئی جون میں آپ لوگ مینٹلی کافی حد تک ریلیکس بھی ہو جائیں گے. ایک سکون کی فضا ہو جائے گی. آپ کے ذہن پر اگر ایک بوجھ رہا ہے تو وہ بوجھ چاہے کسی پریشانی کا تھا یا کسی ذمہ داری کا تھا تو وہ ذمہ داری آپ ادا کر سکیں گے. وہ بوجھ ہٹنا شروع ہو جائے گا. جولائی اگست کاروباری لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا. اگر آپ اپنے کاموں کو وسیع کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم اچھا ہے. مزید انویسٹمنٹ کریں. آپ لوگوں نے اگر ریسرچ کرنی ہے تو سال کے شروع کے 2 مہینوں میں آپ کو ریسرچ کرنی چاہیے کہ کام کیسے بڑھانا ہے، پیسہ کہاں لگانا ہے، کس کام میں پیسہ آ سکتا ہے، کہاں دکان بنانی ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو شروع میں سوچنی چاہیے. اس کا آپ نے جو پلان بنایا ہوگا شروع میں، اس پلان کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے جولائی اگست کا ٹائم بہت اچھا ہے. اور ویسے بھی جولائی اگست میں آپ کی ڈومیسٹک لائف بہتر ہوگی. رشتوں کے اندر قربت بھی آئے گی. آپ لوگوں کی نیند بھی بہتر ہوگی. صحت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. سپٹمبر اکتوبر ان 2 مہینوں میں کچھ بڑے مالی فائدے بھی آئیں گے. آپ لوگوں کی پلاننگ جو تھی وہ کامیاب ہوگی. تعلقات کے اندر بہتری آئے گی. رشتے بہتر ہو سکیں گے. اگر منگنی یا شادی کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا. آپ لوگوں کی اپنے اوپر بھی توجہ آئے گی. اپنی ذات کو بہتر کریں گے. نئے کپڑے، نئے جوتے، یہ ساری اس طرح کی شاپنگ چلتی رہے گی. اور سال کا جو اینڈ ہے، جو سال کا اختتام ہے، وہ بڑا شاندار رہے گا. ایک سٹیبلٹی رہے گی. آپ ذہنی طور پر بڑے پرسکون رہیں گے، بڑے انرجیٹک رہیں گے. گھر کا ماحول بہت بہتر رہے گا اس عرصے میں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو سفر کرنا چاہتے ہیں تو بھی یہ وقت آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اچھا وقت رہے گا. آپ کسی دوسرے ملک کا سفر کر سکتے ہیں. رشتوں کے اندر ویسے بھی اب انڈرسٹینڈنگ بھی آئے گی، بہتری بھی آئے گی اور قربت بھی آئے گی. تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک بہت اچھا اور پرسکون قسم کا وقت ہوگا. تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے. اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں. اللہ آپ کو بڑی کامیابیاں دے. بہت خوش رہیں، صحت والی زندگی گزاریں اور خوشیاں تقسیم کرنے کی اللہ آپ کو توفیق دے. تو اوورآل یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے ایک زندگی بدلنے والا ٹائم رہے گا. کچھ بڑے فیصلے کرنے کا ٹائم رہے گا. تو اسٹرولوجیکل ریڈنگز دینے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ آپ کی زندگی میں جو اچھے پوائنٹس کہاں پر ہیں. اب یہ سیاروں کی انرجیز ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت پروڈکٹیو ہیں. تو اس عرصے میں اگر آپ لوگ درست فیصلے کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو کم وقت میں زیادہ پیسہ کمانے کا موقع ملے گا، بلکہ زندگی بدلنے کا موقع ملے گا. اور ہاں، اگر آپ اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، اپنے آنے والے سالوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا کام کب کس وقت کرنا چاہیے، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں. خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ.